किस ने उनको जेल में मुहैया किया टेलीफोन? क्यों उन्होंने ये देखा कि रात को 12 बजे उनको ख्याल आया? बिल्कुल सवाल उठता है। हमें यही देखना पड़ेगा कि किसने कैदी को ये सहूलत फराहम की और उसको क्या बताया गया। इसमें काफी अभी तक मुख्तलिफ चीजें बाहर आ रही हैं। कल तक तो वो कह रही थी, खुद सवाल इस बात पे उठा रही थी कि क्यों सवाती साहब वहां गए, उनको क्यों 7 बजे मिलने की इजाजत दी गई, क्यों इमरान खान का नाम इस्तेमाल करके तो जलसा मुखर किया गया। सारे मामले पर बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी रहनुमा डॉक्टर शहज़ा मनसब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आप बानी पीटीआई भी कह रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये पैगाम मिल रहा है कि 8 सितंबर का जलसा किसी सूरत कोई भी कहे वो कैंसिल नहीं होना चाहिए। क्या हुकूमत 8 सितंबर को जलसा करने की इजाज़त देगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? सलाम, बहुत शुक्रिया आपका मुझे दावत देने का। देखिए, 8 सितंबर को हुकूमत ने खुद कहा है और उसके साथ चंद ऐसी चीजें हैं जिसके ऊपर इनको बताना पड़ेगा, कुछ अश्योरेंसेस देनी पड़ेंगी। इसकी वजह यह है कि माजी में इस जमात ने जिस किस्म की कुछ ऐसे एक्ट्स किए हुए हैं, इन्होंने 2014 से धरनों में जिस तरीके से इन्होंने पीटीवी पे हमला किया या जिस तरीके से इन्होंने पार्लियामेंट पे हमला किया, वो सारी चीजें तो चल ही रही थी। लेकिन उसके बाद एक बिल्कुल 9 मई का जो वाकया हुआ, वो सारी हदें पार करने का वाकया था। उसके बाद से इस जमात के जिस तरीके के रिएक्शंस भी आते रहे हैं, आपने देखा कि जब इनको कहा गया कि एनओसी इनसे विड्रॉ कर लिया गया, इनको कहा गया कि बांग्लादेश की टीम आई हुई है, इसलिए कल उस दिन जिस दिन इनका 22 को था जलसा, कि उस दिन पॉसिबल नहीं होगा, तो इन्होंने बहुत आगे से स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया। इन्होंने कहा हम तो हर सूरत आएंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। इनके चीफ मिनिस्टर जो है केपी, वो भी बोलते रहे, बाकी दीगर भी, कि हमने तो हर सूरत आना, हमें जो मर्जी रोक ले, हमने आना ही आना। तो इस किस्म की जब इररिस्पॉन्सिबल बयानात दिए जाते हैं या मुल्क का जो अमनो अमान है उसको तो नहीं डॉक्टर साहब, इससे तो देखा तासुर ये है कि 8 सितंबर को भी हुकूमत इजाजत नहीं देगी इस कंडक्ट के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि वो वफाकी दारुल हुकूमत में जलसा करे। ये देखा जाएगा कि क्या ये यही रवैया रखते हैं जो कि इन्होंने रखा हुआ है, या ये हुकूमत के साथ या जो जिला जो उस जगह की इंतजामिया है उसके साथ मिलके ये चाहते हैं कि अमनो अमान से हम जलसा करें। क्योंकि देखें ना, अपने माजी से कोई भाग नहीं सकता। जब माजी में एक जमात, इसकी बजाय कि एक सियासी जमात की बजाय वो एक जत्थे ठीक, का अच्छा डॉक्टर साहब, आप मंजर जिस अंदाज में गुज़श्ता रोज का जलसा मौखर हुआ है उस पर भी सवालात तो उठ रहे हैं। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि जेल में बानी पीटीआई को टेलीफोन की सहूलत किसने मुहैया की? ये देखिए, इसके ऊपर तो अब देखना पड़ेगा ना कि किसने उनको जेल में मुहैया किया टेलीफोन। क्यों उन्होंने ये देखा कि रात को 12 बजे उनको ख्याल आया कि मैंने ये जलसा मौखर करना है, हालांकि ये बात तो पहले ही नहीं, ख्याल इंतजामिया उनको आया, यह ख्याल उनके जहन में डाला गया और फिर उसके बाद मोबाइल दिया गया। जाहिर है जेल तो आपके कंट्रोल में है ना, हुकूमत के कंट्रोल में है। अडयाला जेल का कंट्रोल तो इन पर्टिकुलर पंजाब हुकूमत के पास है और पंजाब हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। तो सवाल तो फिर उठता है ना कि वो सहूलत एक कैदी को किसने फराहम की? बिल्कुल सवाल उठता है और इसमें यही देखना पड़ेगा कि किसने कैदी को ये सहूलत फराहम की और उसको क्या बताया गया। इसमें काफी अभी तक मुख्तलिफ चीजें बाहर आ रही हैं। तो अभी वक्त के साथ पता चलेगा कि क्या वजह हुई कि उन्होंने अचानक, क्योंकि अलीमा खान जो उन्हीं की बहन है, वो बिल्कुल और चीजें कह रही थी कल तक तो वो कह रही थी, खुद सवाल इस बात पे उठा रही थी कि क्यों सवाती साहब वहां गए, उनको क्यों 7 बजे मिलने की इजाजत दी गई, क्यों इमरान खान का नाम इस्तेमाल करके तो जलसा मुखर किया गया, और इनकी जो मौजूदा क़यादत है उसके ऊपर वो नहीं बहुत सारे लगता है ना सवाल कि इमरान खान को किसी ने कायल किया है? क्या इंतजामिया की जानिब से, हुकूमत की जानिब से इमरान खान को कायल किया गया कि आपको ये फ़ोन भी देते हैं, आप जिससे बात करना चाहते हैं तसल्ली कर लें, और फिर सुबह 7 बजे मुलाकात की सहूलत भी फराहम कर दी गई? यानी फ़ोन से तक बात नहीं रही बल्कि सुबह मुलाकात भी हो गई विदाउट एनी प्रायर इंटीमेशन। ऐसा तो होता ही नहीं है। आजम सवाती की तो मुलाकात हुई नहीं थी, इससे पहले बड़ा मुश्किल था, उनको बुला भी लिया गया। तो ये हुकूमत की सहूलतकारी के बगैर तो कतई मुमकिन नहीं है। आजम सवाती साहब तो वैसे भी खैर काफी देर से पर्दे से गायब थे और अभी वो आए हैं पर्दे के ऊपर, और उनको उन्होंने कहा कि मेरी मुलाकात हुई है
اور مجھے یہ کہا گیا ہے. لیکن یہ دیکھیں نا کہ علیمہ خان جو ہے وہ اس کے خلاف بول رہی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ ساری جو ڈاکٹر صاحبہ وہ جو بھی کہہ رہے ہیں, میرا سوال تو آپ سے ہے نا, میرا سوال تو حکومت سے ہے کہ حکومت کی کیا رٹ اتنی کمزور ہے یا پھر حکومت نے خود یہ معاملہ کرایا ہے؟ دیکھیے یہ تو معاملہ ابھی کھلے گا کہ کیوں, کس نے بات کروائی اور کس سے ان کی بات ہوئی. یہ چیزیں جو ہے اس کے بارے میں ہو سکتا ہے لیڈرشپ کو پتا ہو, لیکن ابھی یہ چیزیں کو اتنی منظر عام پہ نہیں آئی. ایک ایسے وقت میں جب آلریڈی سابقہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم صاحب اور جیل کے 6 اہلکاروں کو پکڑ کے ان کو انٹیروگیٹ کیا گیا, پروب کیا گیا, ایک ایسے وقت میں یہ سب ہو جانا, یہ کوئی جیل کا کوئی بندہ خود سے تو نہیں کر سکتا ڈاکٹر صاحبہ, فرینکلی سپیکنگ ایسے سینسٹائز ماحول کے اندر. حکومت سے نہ پوچھے تو کس سے پوچھے پھر؟ یہ تو پہلے بھی باتیں ہوتی رہی نا کہ ان کو جیل کی انتظامیہ تو ان کو تھوڑا بہت سہولت کاری کرتی رہی, لیکن وہ لوگ پکڑے گئے, ان کے ساتھ ان کو پوچھ گچھ ہو رہی ہے, تو تب تک تو حکومت اس میں ملوث نہیں تھی جب تک ان کی سہولت کاری ہو رہی تھی. اور دوسری بات یہ کہ جو ان کے ورکرز تھے وہ بھی مایوس ہوئے, جو ان کے لوگ تھے ان کو بھی انہوں نے مایوس کیا. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر انہوں نے جلسہ مؤخر کرنا تھا تو بہتر تھا. جس وقت انتظامیہ نے ان کو کہا کہ NOC واپس لے لیا گیا ہے بنگلہ دیش کی ٹیم کی وجہ سے, اور دوسرا ایک بہت ذرا حساس قسم کا مقدمہ اس دن کیس کی سماعت ہونی تھی, تو اس وقت ہی اگر یہ کہہ دیتے اپنے ساتھ تمام کارکنان کو. نہیں, کچھ ایسا تو نہیں ہے کہ حکومت کوئی بیک ڈور کو بات چیت کر رہی ہے عمران خان سے یا پاکستان تحریک انصاف سے؟ اگر میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں کہ حکومت کوئی بیک ڈور کر رہی ہے, کیونکہ حکومت سے تو بات کرنے سے ہمیشہ انہوں نے انکار کیا. انہوں نے تمام سیاسی جماعتیں جتنی بھی ہیں ان سے بات کرنے سے. تو پھر کون کر رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ, پھر کون کر رہا ہے؟ اگر حکومت نہیں کر رہی تو کون کر رہا ہے؟ جی اس کے اوپر تو ابھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ کون کر رہا ہے, جس کی کہ میرا خیال ہے کہ جانچ پڑتال کرنی چاہیے اور کی جائے گی. آپ کی حکومت میں اتنا سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جانچ پڑتال کرنی چاہیے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے؟ انڈر یور نوز ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ. نہیں, انڈر ہمارا نوز تو یہی تھا کہ ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ جلسہ ہو, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک حساس مقدمہ تھا, اور دوسرا جو ریلیجیس جماعتیں ہیں ان کی طرف سے نہ کوئی اس قسم کی ہو جائے اس دن, اور دوسرا یہ تھا کہ بنگلہ دیشی ٹیم. تو ہمارا تو موقف یہی تھا کہ جلسہ نہ ہو, جو کہ نہیں ہوا. اب یہ جو انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا کہ صبح 7 بجے آئے, 7 بجے آ کے نہیں, یہ ڈرامہ کس نے رچایا ڈاکٹر صاحبہ؟ یہاں پر تو ہم نے دیکھا ہے لوگ 4 5 بجے تک انتظار کرتے رہتے ہیں, جیل سے بہت دور کے ملاقات ہوگی اور ان کو اجازت نہیں دی جاتی ملاقات کے لیے, باوجود اس کے کہ اسکیجول ہوتا ہے اندر نہیں جانے دیا جاتا. صبح 7 بجے ملاقات کس نے کرائی اور کیسے ہو گئی؟ میرا سوال تو بڑا سادہ سا ہے. پہلی بات یہ کہ کیا ملاقات ہوئی تو کس نے کرائی, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ڈرامہ میں سمجھتی ہوں کہ ڈرامہ رچایا گیا, کیونکہ انہوں نے اگر نہیں کرنا تھا جلسہ تو عمران خان کو پتا نہیں تھا کہ بنگلہ دیشی ٹیم آئی ہوئی ہے؟ کیا عمران خان کو پتا نہیں تھا کہ یہ اس کیس کی سماعت ہونی ہے؟ بہت دیر سے یہ چیزیں آلریڈی منظر عام پہ تھی, لیکن رات تک تو یہ اپنے لوگوں کو اشتعال دلاتے رہے, رات تک تو یہ کہتے رہے کہ ہم اسلام آباد. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شذرا منصب.